बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, आज प्रोग्राम का आगाज़ DGISPR की उस ब्रीफिंग के साथ जिसमें कि मैं भी मौजूद थी और ये तकरीबन कोई 3 घंटे तवील ये ब्रीफिंग थी जो कि रावलपिंडी में हुई। बहुत सारे मौज़ूआत के ऊपर डायरेक्टली हमने उनसे सवालात भी पूछे और उनके जवाबात भी सामने आए। ये बेसिकली अफ़गानिस्तान के हवाले से जो इस वक्त पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की टेंशन है उसके ऊपर ये ब्रीफिंग थी और जो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस हैं उसके ऊपर भी सहाफ़ियों को और सीनियर सहाफ़ियों को इस पर बताया गया। जो अहम बात थी, इसमें बहुत सारी अहम बातें थी। अफ़गानिस्तान, हिंदुस्तान और जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इस वक्त दहशत गर्दी है उसके हवाले से उन्होंने बात की और ख़ास करके भारत के हवाले से उन्होंने बताया कि इस वक्त भारत जो है वो एक नए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी में है और इस दफ़ा उसका इंतखाब डीप सी या जो समंदरी हुदूद हैं वो हैं और इसकी बुनियाद इसलिए बनाई गई या इसकी तैयारी इसलिए भारत कर रहा है क्योंकि जो फ़िज़ाई और ज़मीनी हमले थे उसमें उनको जो जंग थी उसमें मुकम्मल तौर पर शिकस्त भारत को हुई। इसीलिए समंदर का इंतखाब अब शायद किया जा रहा है, जो कि उन्होंने बताया भी कि जो जासूस पकड़े गए हैं उनकी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, ताकि एक प्रोपेगेंडा जो है वॉरफेयर वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ शुरू की जाए। ये भी उन्होंने बताया कि अफ़गानिस्तान के साथ जो बातचीत होनी थी या हुई है वो अफ़गानिस्तान की दरख्वास्त की बुनियाद के ऊपर ये बातचीत जो है वो की गई और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी की ज़ामिन है वो मुसल्लह अफवाज है। जब उनसे पूछा गया कि उनसे बातचीत करके मुज़ाकरात करके क्यों इस मामले को ख़त्म नहीं किया जा सकता या आगे नहीं बढ़ा जा सकता, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो सलामती है इसकी ज़ामिन ख़ुद पाकिस्तान की अफवाज हैं। काबुल हमें गारंटी नहीं कर सकता और ना हम उनकी गारंटी जो है वो लेंगे। ये भी उन्होंने कहा कि जो तालिबान हमारे सिक्योरिटी एहलकारों के साथ उनके सरों के साथ फुटबॉल खेलते हैं, जो हमारे बच्चों को मारते हैं, हम उनके साथ गुफ्तगू कैसे कर सकते हैं, उनके साथ मुज़ाकरात कैसे कर सकते हैं। ये मुज़ाकरात उनके साथ करने का मतलब ये कि हम उनकी हैसियत को तस्लीम कर लें। TTP और ख्वारिज के हवाले से उन्होंने ये बात की। फिर उन्होंने ये कहा कि अफ़गानिस्तान की शराइत मानी नहीं रखती, दहशत गर्दी का खात्मा अहम है जो कि पाकिस्तान कर रहा है। ये भी उन्होंने बताया कि इस वक्त जो तीरा वैली है उसके अंदर सबसे ज़्यादा ऑपरेशंस हुए हैं, लेकिन ऑपरेशंस के बाद जो तीरा वैली है इसका या जो जहाँ भी ऑपरेशन होता है ये नेक्टा या जो नेशनल एक्शन प्लान है उसके मुताबिक ये सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को जो इलाके हैं वो सौंपने होते हैं क्लैरिटी के बाद, यानी जो ऑपरेशंस के ज़रिए से क्लियर किए जाते हैं और कई दफ़ा तीरा वैली जो है उसको क्लियर किया गया। उन्होंने अभी कहा कि इस वक्त भी वहाँ पर जो गठजोड़ है वो मुनशियात फरोशों का और अफ़गान तालिबान का और ख्वारजियों का एक गठजोड़ है जिनको कि सियासी सरपरस्ती भी हासिल है, ये उन्होंने कहा। ये उन्होंने कहा कि जो रवां साल खैबर डिस्ट्रिक्ट है इसमें जो 198 के करीब अफराद जो हैं वो शहीद हुए हैं। जो 24 से 27 अक्टूबर की लड़ाई थी अफ़गानिस्तान के साथ उसमें 206 अफ़गान तालिबान यानी उनके फ़ौजी जबकि 112 ख्वारजी भी मारे गए। ये कैटेगोरिकल स्टेटमेंट आया कि दहशत गर्दों से किसी सूरत बातचीत और मुज़ाकरात जो है वो नहीं किए जाएंगे। अफ़गानिस्तान के साथ बात पे उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ साहब का एक ट्वीट भी उन्होंने शेयर किया जिसमें कि उन्होंने दिखाया कि कितनी दफ़ा हमारी बातचीत हुई है और ये जो 1 पॉइंट एजेंडा था तुर्की के इस्तांबुल के अंदर, इसके अंदर भी सिर्फ एक बात थी, वो पाकिस्तान ने एक शर्त रखी थी और वो ये कि वहाँ से जो इन्फिल्ट्रेशन है, वहाँ से जो दरअंदाजी हो रही है अफ़गानिस्तान उसको रोके। और अफ़गानिस्तान ने इस बात को तस्लीम करने से इनकार किया, लेकिन पाकिस्तान ने जब भरपूर शवाहिद उनको दिखाए तो उसके बाद अफ़गान तालिबान ने इसको तस्लीम भी किया। फिर उन्होंने कहा कि दोहा मुआहिदा जो है उसके ऊपर अफ़गानिस्तान जो है वो क्यों अमल दरामद नहीं कर रहा और उसके अंदर जो इंक्लूसिव गवर्नमेंट, एक जामे और हमागीर हुकूमत की तश्कील के हवाले से जो बात थी उसके ऊपर अब तक अफ़गानिस्तान जो है वो अमल दरामद क्यों नहीं कर पाया। तो ये बहुत सी अहम मालूमात थी जो कि उन्होंने दी। बहुत सारे सवालात भी हुए, सुहेल आफरीदी साहब के हवाले से भी उनसे सवाल हुआ जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि वो उनको खैबर पख्तूनख्वा का चीफ एग्जीक्यूटिव मानते हैं, CM मानते हैं, वो वहाँ के वज़ीर आला हैं। किसी भी तरह का ऑपरेशन उन्होंने कहा कि नहीं हो रहा, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है और इसी के मुताबिक जो है वो आगे बढ़ा जाएगा। 200 जो अभी बिलावल भुट्टो साहब का जो ट्वीट था इसके ऊपर भी उन्होंने बात की। उन्होंने कहा ये पार्लिमान और सियासी हुकूमत की सवाबदीद है कि वो क्या तरमीम करती है और गज़ा में अफवाज भिजवाने के हवाले से भी उन्होंने कहा
کہ یہ جو افواج بھیجنے کی بات ہوگی اس کا فیصلہ پاکستان کی حکومت، وفاقی کابینہ اور پارلیمان کرے گی، کسی اور کو اس کا اختیار نہیں ہے۔ بہت سارے موضوعات تھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آج بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا، اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے وہ ڈسکشنز، وہ جو چہمگوئیاں اسلام آباد کے اندر گزشتہ کئی دنوں سے ہو رہی تھیں، ان کو انہوں نے بریک کیا اور اس کے اوپر بات کی ایک ایکس پوسٹ کے ذریعے سے، جس میں کہ انہوں نے بتایا کہ حکومت کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو مذاکرات ہیں وہ ہوئے ہیں، اور وہ 27ویں ترمیم کے متعلق ہوئے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ NFC ایوارڈ کے حوالے سے، یعنی NFC کے اوپر جو 18ویں ترمیم میں طے پایا تھا، اس کے اندر جو پروٹیکشن ہے، ریموول آف پروٹیکشن آف پروونشل شیئر ان NFC، جو NFC میں صوبوں کا حصہ ہے، اس کی کمی کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے۔ ساتھ میں انہوں نے کانسٹیٹیوشنل کورٹس کو بنانے، قائم کرنے کے حوالے سے بھی کہا کہ بات ہوئی ہے، اور ساتھ میں 243 آرٹیکل جو کہ افواج پاکستان سے متعلق ہے، اس کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر بات چیت پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کے ساتھ ہوئی ہے۔ اس کے اوپر فردر انہوں نے کہا کہ یہ سب معاملات جو ہیں وہ بعد میں جب زرداری صاحب آئیں گے واپس پاکستان تو ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت ہوگی۔ یہ سب معاملات کہاں جا رہے ہیں؟ 27ویں ترمیم کے مقاصد کیا ہیں؟ NFC ایوارڈ کے حوالے سے کیا ہونے جا رہا ہے؟ اس ترمیم کے بعد سیاسی صورتحال کیا ہوگی؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کو بھی آن جائے گا؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی، کیا ان کو بھی اس میں شامل کیا جائے گا؟ بہت سے سوالات ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہے جناب ندیم افضل چند صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات اور سابق رکن قومی اسمبلی، بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ جناب خرم دستگیر خان صاحب کئی بار وزیر رہ چکے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نواز کے انتہائی ذمہ دار شخصیت اور اعلیٰ عہدوں پہ رہے ہیں، بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ ہمارے ساتھ جناب شاہد خٹک صاحب اس وقت رکن قومی اسمبلی اور پاکستان تحریک انصاف کا نوجوان چہرہ ہیں، بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ جناب کامران مرتضیٰ صاحب سینیٹر JUIF سے، ماہر قانون بھی ہیں اور ایک بڑا نام ہے، بہت شکریہ کامران صاحب آپ کی تشریف آوری کا بھی۔ سب سے پہلے کامران صاحب میں آپ سے شروع کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو ظاہر ہے کہ ایجنڈا تو کافی بڑا ہے، یہ جو 27ویں امینڈمنٹ ہے یا 27ویں ترمیم ہے، بلاول بھٹو صاحب ملے تھے حال ہی میں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو میٹنگ تھی اب اسی کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت شروع ہو گئی ہے، اور کیا کیا ہو سکتا ہے؟ ذرا خد و خال آپ ہمیں بتائیے بطور پارلیمنٹیرین بھی اور لائر بھی۔ بلاول صاحب کے حوالے سے جو بات میری ہوئی تھی پارٹی سے، میں نے انسٹرکشنز لی تھی میڈیا پہ بات کرنے سے پہلے، تو مجھے صرف اتنا بتایا گیا تھا کہ وہ کڑچی کال تھی، اور وہ چونکہ درمیان میں رابطے نہیں ہوئے تھے بہت عرصہ، تو وہ سارے رابطوں کو انہوں نے اس تعلق کو ریوائیو کیا، اور اس کے بعد ہم نے بھی جانا ہے اور اس میں جا کے ان سے کڑچی جو ہے ان کی طرف سے ہے اس کو ریسیپروکیٹ کریں گے۔ تو بلاول صاحب کے حوالے سے تو میرے علم میں کم از کم اتنی بات ہے۔ اب 27th امینڈمنٹ کے حوالے سے پورا سب کچھ سامنے تو نہیں آیا، کہ جو کچھ ڈاکومنٹ اگر سامنے آ جاتی تو اس کے اوپر زیادہ بہتر تبصرہ ہوتا، مگر 2-3 چیزیں جو سمجھ میں آ رہی ہیں اور جو بلاول صاحب کی ٹویٹ سے پتہ چلا ہے اور کچھ ادھر ادھر سے پتہ چلا ہے، تو وہ جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس میں یہ کہ جو اٹانومی یا جو چیزیں جو ہے وہ صوبوں کو دی گئی تھی، اس کو 18th امینڈمنٹ میں اس کو کسی حد تک، کیونکہ وہ پارٹ آف کانسٹیٹیوشن ہے نو ڈاؤٹ، مگر جو 18th امینڈمنٹ کے وقت میں جو چیزیں دی گئی تھیں اس کو شاید رول بیک کرنا چاہ رہے ہیں، یہ حکومت اس کو واپس لینا چاہ رہی ہے۔ اس میں NFC ایوارڈ کو بھی شاید چھیڑنے کی بات ہے، آرٹیکل 160، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں 26th امینڈمنٹ میں وہ جو ہماری طرف سے نہیں آنے دی گئی تھی اس وقت، اس کو بھی لانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ تیسری چیز جو ہے وہ لوکل باڈیز کا معاملہ، تو لوکل باڈیز والا معاملہ تو میرا خیال ہے کہ پروونشل سبجیکٹ ہے، اس کو تو عام لیجسلیشن سے صوبے جو ہے وہ اس کو ڈیل کر سکتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا اس میں کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں، وہ سٹل جو ہے نا وہ ابھی تک اندھیرے میں ہم، تو یہ 3 تو کم از کم چیزیں ہیں۔ اور چوتھی چیز آپ ایک اور وہ دیکھ لیجئے گا، اس میں وہ بھی 26th امینڈمنٹ کا پارٹ تھا پہلے، یعنی یہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی جو بات کی جا رہی ہے، پہلے بینچز جو ہے نا اس پہلے بھی کی گئی تھی، ہم نے اس کو بینچز میں وہ کروایا تھا کہ فی الوقت تو اس کو تو دیکھیے کہ بینچز میں کس طرح سے پرفارم کرتے ہیں، اور پھر وہ 26th امینڈمنٹ جو ہے وہ ابھی تک سب جوڈس ہے،
مگر یہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا 27th امینڈمنٹ میں اس کو بالکل انڈیپینڈنٹ الگ سے کورٹ جو ہے نا بنانے کا. اچھا، ایک تو این ایف سی کے حوالے سے کامران صاحب، این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے یا جو این ایف سی کے شیئر ہے اس کو بھی کٹوتی کے حوالے سے بھی بات اس میں کی گئی ہے، اور 243 آرٹیکل صوبوں کا شیئر ریڈیوس کرنا، ہاں صوبوں کا شیئر جو ہے ریڈیوس کرنا چاہ رہے ہیں. اور یہ 243 کے حوالے سے جو ہے پہلے بھی 26ویں امینڈمنٹ میں بھی یہ بات تھی جو پرپوز امینڈمنٹ تھی، مگر اس کے بعد پھر ڈراپ کی گئی تھی. اب اس کو دوبارہ جو ہے نا وہ لایا گیا ہے. تو اس وقت بھی جو اوریجنل ڈرافٹ ہے جو 58 کلازز والا ہے جو ہمارے پاس پڑا ہوا ہے اس کا حصہ تھی. اب اس کو پتہ نہیں کس شکل میں، اسی شکل میں لانا چاہ رہے ہیں، کسی اور شکل میں لانا چاہ رہے ہیں، مگر یہ بھی جو ہے وہ پارٹ آف پرپوز امینڈمنٹ تھی. یعنی اس کے اندر جو امینڈمنٹس تھیں وہ تو یہ تو اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ میں بیرسٹر عقیل صاحب کو سن رہی تھی کہ فیلڈ مارشل بننے کے بعد جو صورتحال ہے اس کے مد نظر رکھتے ہوئے اس میں ترامیم جو ہے پرپوز کی گئی ہیں یا کی جا سکتی ہیں. وہ اس میں اس وقت بھی تھی. اب مطلب گو کہ اس کی کچھ ایونچویلٹیز جو درمیان کی معاملات ہیں اس میں آرمی چیف سے فیلڈ مارشل بننے کے تو بعد میں ہوا ہے، مگر سٹل جو ہے نا اس وقت بھی 243 میں امینڈمنٹ پرپوز کی گئی تھی. میرے پاس ڈرافٹ پڑا ہوا ہے. اچھا، اور وہ کیا تھی کوئکلی اگر بتا سکیں؟ میرے پاس ہے پڑا ہوا، ابھی تو میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے، مگر اس میں بھی کچھ اس حوالوں سے کچھ چیزیں تھیں. اب یہ سامنے آ جائے تو پھر اس کا پھر دوبارہ تقابل کریں گے، کیونکہ پچھلے اکتوبر کی بات ہے اور پچھلے اکتوبر سے لے کے اب تک مجھے یا تو پہلے بتا دیتی کہ میں نے یہ سوال کرنا ہے. ہاں تو 13 مہینے ہو گئے، بتا دیتی تو میں پڑھ کے آتا پھر اس کو. آپ کو یاد آ جائیں گی تھوڑی دیر میں. ندیم افضل چاند صاحب، بلاول صاحب نے اچھا کیا میرے خیال میں کہ ہم تو صرف ٹامک ٹوئیاں اسلام آباد میں چل رہی تھیں، چہمگوئیاں تھیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے 27ویں ترمیم کے اوپر، تو اب وہ باقاعدہ بلی جو ہے وہ تھیلے سے باہر آ گئی ہے. این ایف سی کے حوالے سے تو آپ کا بڑا ایک سٹرونگ سٹانس تھا، اس میں تبدیلی آ گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ حکومت کی ذمہ داری تو تھی کہ وہ پبلک سے یا پارلیمان سے یا میڈیا سے یہ جو کنفیوژن تھی، جو روزانہ بات چیت ہو رہی تھی، اس پہ کلیئرٹی لاتے. لیکن بالآخر چیئرمین بلاول بھٹو نے ہی وہ ٹویٹ کیا، اور تاکہ پتہ چل سکے کہ حکومت ہم سے ڈیمانڈ کر رہی ہے. تو حکومت نے ایک ڈیمانڈ رکھی ہے. اب اس پہ ڈسکشن ہوئی، جہاں میں ڈیٹیل میں ڈسکس اس لیے نہیں کر سکتا کہ ہماری لیگل ٹیم ابھی ڈرافٹ آئے گا اور لیگل ٹیم دیکھے گی، اور پھر 6 تاریخ کو سی کی میٹنگ میں بریف کیا جائے گا. نائک صاحب یا مرتضیٰ باب صاحب یا میئر بخاری، رضا ربانی، یہ سارے بیٹھیں گے جو لیگل ٹیم ہے پاکستان پیپل پارٹی کی، تو وہ بریف کریں گے. تو ڈیٹیل تو اس میں ہی ہو سکتی ہے، لیکن جو سامنے بلاول صاحب نے سب بتا دیا ہے جو چیز جو ڈیمانڈ گورنمنٹ نے رکھی ہے یا جو ڈسکشن ہوئی ہے گورنمنٹ کی. تو اس پہ آپ پہلے وضاحت تو گورنمنٹ کی طرف سے آنی چاہیے کہ گورنمنٹ اس ترمیم کو کس صورت میں کرنا چاہتی ہے. ایسے لگتا ہے کہ بلاول صاحب نے اچانک یہ بوم شیل پھینکا ہے جس کے لیے شاید گورنمنٹ بھی تیار نہیں تھی. میرے خیال میں روزانہ لوگ نا جی پوچھتے تھے ہر میٹنگ میں، ہر جگہ پہ، جی 27 آپ سے بھی جب ملاقات ہوتی تھی میڈیا کے لوگوں سے، جس سے بھی، تو وہ 27 امینڈمنٹ میں کیا ہو رہا ہے جی، کوئی کچھ کہہ رہا تھا، کوئی کچھ کہہ رہا تھا. تو ایک عجیب سی کنفیوژن تھی. تو اب چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں، اچھی بات ہے، سامنے آ گئی ہیں چیزیں. جو بھی ہوگا پارلیمان کے اندر ہوگا اور سامنے آئیں گی، پارٹی کے اندر بھی ڈسکشن ہوگی، تو ہم اپنا موقف دیں گے. یہ تو ظاہر ہے کہ ڈیلیبریشنز کے بعد ہوا ہے، تو کیا جو این ایف سی کے شیئر کی کمی کی بات ہو رہی ہے اس کے لیے پیپلز پارٹی تیار ہے؟ پارٹی کے اندر لاسٹ سی میں بڑی ریزنٹمنٹ آئی تھی این ایف سی کے اوپر. رضا ربانی صاحب اور بہت سارے لوگ جنہوں نے جو 18ویں ترمیم کے آرکیٹیکٹ تھے مین، جو تو میں نہیں سمجھتا کہ، لیکن سیکورٹی اب چیزیں میں کہتا ہوں جب گورنمنٹ کی طرف سے آئے گی ایگزیکٹ ڈرافٹ کوئی آئے گا سامنے، پھر ہی آپ اس کے اوپر ڈیبیٹ کر سکتے ہیں نا. اب ہماری پارٹی کا موقف آئے گا، لیکن فی الحال تو یہ بلاول صاحب نے انتظار نہیں کیا. بہرحال نہیں، انہوں نے چیزیں کنفیوژن ختم کرنے کی کوشش کی. انہوں نے ایک کنفیوژن ختم کرنے کی کوشش کی. اپنی پارٹی کے اپنے ورکر ان سے پوچھتے تھے، اپنے پارلیمنٹرین. میں ایز انفارمیشن سیکرٹری میں نے کئی دفعہ چیئرمین صاحب سے پوچھا کہ جی لوگ ہم سے پوچھتے ہیں تو کیا ہے اس کو کلیئرٹی، کوئی ڈرافٹ اگر ہے تو وہ سامنے. کیا یہ وجہ تو نہیں کہ انتظار تھا بار کونسلز کے انتخابات کا، جس میں کہ ظاہر ہے
PTI को उसमें यूँ समझिए कि धचका लगा है, आप लोगों को कामयाबी मिली है, तो आपने एक मौके का फ़ायदा उठाया है? क्या ये हुकूमत बता सकती है कि इंतज़ार कर रहे थे? ये क्या हम तो नहीं बता सकते। हमें हुकूमत ने तो नहीं किया इसके ऊपर। किसके? हुकूमत ने तो इसको ऐलान ही नहीं किया अभी तक हुकूमत की तरफ से। तो फिर ये हुकूमत के नुमाइंदे बैठे हुए, इनसे पूछें। आप इत्तेहादी हैं? नहीं, चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर गए हैं प्रेसिडेंट के पास। आपने बिलावल साहब का ट्वीट, प्राइम मिनिस्टर गए हैं, इसके मतलब उन्होंने अपनी पार्टी को ब्रीफ किया। अच्छा, मैं खुर्रम साहब से पूछती हूँ, लेकिन शायद खटक साहब, आपको क्या लग रहा है ये ट्वीट देखने के बाद? क्या आपको लगता है कि हुकूमत ने पूरी तैयारी कर ली है और टाइमिंग का इंतखाब ये है कि बार काउंसिल्स का इंतज़ार था, उसमें ज़ाहिर है हौसला अफजा नताइज मिले हैं हुकूमत को, तो इसी वजह से ये टाइमिंग मुंतखब की गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये कि ड्राफ्ट के हवाले से ना हमें किसी चीज़ के ऊपर अनबोर्ड लिया है, ना हमें जिस तरह 26वीं आईनी तरमीम का ड्राफ्ट जो था वो तो उस वक्त की जो वजीर कानून है अभी भी है अता तारड़, तो उसने जो स्टेटमेंट दी कि जी ड्राफ्ट जो है वो आ रहा है, मुझे मिल जाएगा, तो आपका अंदाजा है कि उसको भी ड्राफ्ट, उसने भी ड्राफ्ट पढ़ा नहीं था, उनको भी ड्राफ्ट दिया गया था। और रही बात 27वीं तरमीम की या 28वीं तरमीम की, क्यों इतना ये अपना सर कपा रहे हैं, क्यों इतने अपने लिए मसले मसाइल बना रहे हैं कि जी ये पार्लियामान में जो है वो वोटिंग करेंगे? क्योंकि ये तो अनइलेक्टेड लोग हैं, फॉर्म 47 के जरिए आए हैं, क्यों ना सीधा सीधा ये बादशाह जो है वो कायम कर लें, बादशाह बन जाए। वैसे भी इनको बादशाह का बड़ा शौक है, बजाय इसके कि पार्लियामान को और वकलाओं को आप बदनाम करें कि जी अभी बार के इलेक्शंस हो गए हैं तो इसलिए इनको कॉन्फिडेंस मिल गया है। बार के इलेक्शन का इसके साथ क्या लेना देना है? अगर आप तादाद के लिहाज से देखें, पंजाब में हमारी वाज़िह अक्सरियत जो है वो तहरीक इंसाफ के जो हमारे नामजद या हमारे हमायत याफ्ता लोग थे उन्हें नहीं जीते, तो सीधा सीधा जाके वैसे क्यों पार्लियामान को बदनाम कर रहे हैं कि जाके उधर वोटिंग वाला ड्रामा होगा? बादशाह कायम कर ले, बादशाह बन जाए और बस सारे इख्तियार उनके पास आ जाएगा। और जी NFC का शेयर जो है ये कम करें, बजाय इसके कि जो खैबर पख्तूनख्वा में मर्द डिस्ट्रिक्ट जम हुए, तकरीबन 80-90 लाख की जो आबादी थी जो हमें मिली एक्सपार्टा और मर्द डिस्ट्रिक्ट की, तो हमारा NFC शेयर जो है वो तो बढ़ना चाहिए था, उसको बढ़ाना चाहिए था। या जो 100 अरब रुपए सालाना हमें मिलने थे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को एक्सपार्टा की मद में, वो भी हमें नहीं दिए गए। तो ये जो भी ड्राफ्ट लाएंगे, जो भी चीज़ लेके आएंगे, गैर जमहूरी तरीके से आए हैं, तो हमें इनसे कोई जमहूरी तरीके का ना हमसे इनसे एक्सपेक्ट करते हैं और ना ये कोई जमहूरी तरमीम होगी जिससे जमहूरियत मजबूत होगी या जिससे आवाम को फायदा होगा अपने चोरी और डाकिया को छुपाने के लिए। शायद साहब, पिछली दफ़ा आपकी जमात को एतमाद में लिया था JUIF ने, मौलाना फजल रहमान के साथ बैरिस्टर गौहर और तमाम लोगों की मीटिंग्स भी होती रहीं। क्या आपको लगता है कि इस दफ़ा ज़ाहिर है कि ज़रूरत तो नहीं होगी, दोनों पार्टियां मिलके जो है 2/3 मेजॉरिटी रखती हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मौके को जाने देगी ऐसे ही, या इसको अवेल करेगी इस अपॉर्चुनिटी को कि वो मिल जाएं और इसके ऊपर डेलिब्रेशंस अपनी करें, बेशक पसंद करें ना करें? वो तो आप लोग सवाल नहीं उठाया उस टाइम, मीडिया ने, अदलिया ने, तमाम इदारों ने, कि जिस तरीके से 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर किया गया, हमारे लोगों को अगवा किया गया, उनको खरीदा गया, उनको पैसे दिए गए, और एक बहुत बड़ी जमात जिसकी काजी फाइज ईसा ने भरपूर सहूलतकारी की, हमसे निशान छीन के हमारे लोगों को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करके, तो अगर हमारी पार्टी का निशान होता, हम इंडिपेंडेंट ना हो, तो ये मखसूस नशिस्तें हमारे पास रहती है, हमारे लोग जो थे उनको उस दूसरी साइड पे ना बिठाया जाता, तो इनकी तो इतनी हैसियत नहीं थी कि ये पार्लियामान से पास कराते। और अब चूंकि वो 26वीं आईनी तरमीम की सहूलतकारी के नतीजे में इनको जो हमारे हिस्से की मखसूस नशिस्तें थी जो मुफ्त की इनको मिल गई है, तो इनको अब किसकी क्या जरूरत है? ना इनको JUI की जरूरत है, ना हमारी जरूरत है, ना किसी भी अपोजिशन जमात की जरूरत है। और ये जितने भी गैर आईनी तरमीम ये करेंगे इस ईवान से, इसको तो हमने वैसे भी दोबारा रिवर्स करना है। जब भी हमारी तादाद पूरी होगी हमें मौका मिलेगा, क्योंकि ये कानूनी तौर पर तो नहीं है। देखिए, इन्होंने जो 26वीं आईनी तरमीम में जो इन्होंने दूसरा बेंच बनाया, अब तक कितने फैसले आए हैं उसके? तकरीबन साल से जायद का अरसा हो गया है जो इन्होंने बेंचेस बनाए थे। क्या उस बेंचेस से किसी आम पाकिस्तानी को कोई फायदा हुआ? कोई पॉलिटिकल केस उसमें डिस्कस हुआ? लेकिन इन्होंने कंफ्यूजन बनाई, अपने मर्जी के जजेस लाने के लिए 26वीं आईनी तरमीम लेके आए, और सिर्फ इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ को मैनेज करने के लिए इन्होंने अदलिया को मैनेज किया। अब इमरान खान साहब के केसेस जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 8-9 महीनों से लटके हुए हैं। तो ये जितने भी इनकी कानून साजी है, हमें तो यही लगता है कि
की तमाम कानून साजी इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ को मैनेज करने के लिए ये लोग कर रहे हैं। ये खुर्रम साहब आप ज़रूर जवाब दीजिएगा इसका कि ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब के केसेस को मैनेज करने के लिए है, और इसका जो सियासी इसके असरात होंगे वो क्या हो सकते हैं? अभी बार बार आपकी तरफ रेफ़र किया नदीम अफजल चंद साहब ने कि हुकूमत से पूछें, हुकूमत को पता है कि ये अमेंडमेंट आ रही है। नहीं, बिलावल साहब ने पहली दफ़ा किसी ने जो रिलायबल सोर्स है उसने हमें ये 7 टॉपिक आज रिलीज़ किए हैं, ठीक है जी। इसमें लोकल बॉडीज़ शामिल नहीं है, तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, इसमें एग्जेक्टिव मैजिस्ट्रेसी है, इसमें हाई कोर्ट के जजेस की ट्रांसफ़र है, आर्टिकल 243 की अमेंडमेंट है, एंड की जो प्रोटेक्शन है उसमें उसकी अमेंडमेंट है। उसके अलावा एजुकेशन और पॉपुलेशन प्लानिंग के जो 2 सब्जेक्ट्स हैं वो वफाक में वापस लेने की तजवीज़ है, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपॉइंटमेंट का जो डेड लॉक है ज़्यादा उसके प्रोसेस। तो ये 7 सब्जेक्ट्स हैं, बड़े वाज़े हैं, इसमें कोई ऊपर नीचे नहीं है। तो इस पे जो एक्चुअल मतन है तभी, और वो जब काबीना के सामने आएगा तो तभी हम उसकी जो मुज़मरात हैं उस पर बहस कर सकते हैं। पिछली दफ़ा की तरह तो नहीं होगा कि काबीना के पास आए, जैसे अभी शायद खटक साहब देखिए, आप देखिए ना, पिछली दफ़ा बयान किया है कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा कि मुझे भी नहीं पता, मैंने भी अभी देखा है ड्राफ्ट। पिछली दफ़ा से सबक सीखते हुए आप देखिए पहला कदम पीपल्स पार्टी के दरवाजे पर गया है, ये मुशावरत का कदम किया है, जो इनकी डिमांड भी रहती है और दुरुस्त डिमांड है कि जी अगर हम एक हुकूमत में हवारी हैं तो हमारे साथ मुशावरत होनी चाहिए। तो लिहाजा दुरुस्त तरीके से पहली मुशावरत जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से की गई है, और वो हम करते रहेंगे। और जो तफसीलात हैं आई एम श्योर के प्राइम मिनिस्टर ने कुछ तो डेफिनेटली शेयर की होंगी, लेकिन वही मैं कहूँगा कि जब तक इनके साथ डिस्कशन करके जो भी तब्दीलियाँ होनी हैं वो होकर ड्राफ्ट काबीना में आएगा तो तभी हम बहस करेंगे। हम इसको कह सकते हैं कि ये रिवर्सल ऑफ 18th अमेंडमेंट है, जो 18वीं तरमीम आप लोगों ने उस वक्त, आप भी ईवान का हिस्सा थे, नहीं बिल्कुल पीपल्स पार्टी भी उस वक्त, आई थिंक ये कहना कि जी 18th अमेंडमेंट को रिवर्स कर रहे हैं ये दुरुस्त नहीं है। ये ज़रूर है कि जो 18th अमेंडमेंट को किए हुए अब 15 साल 15.5 साल हो गए, तो जो सबक ये है कि बड़ी अच्छी बात है सूबों को खुद मुख्तारी दी गई, लेकिन ये भी हकीकत है कि वफाक हर साल इस जो हमारा अरेंजमेंट है उसकी वजह से और भी बड़ी खराबियां हुकूमतों ने की हैं। मैं अपनी हुकूमतों को उससे इस्तिस्ना नहीं देता, मेनली तो कर्जे लिए हैं ज़्यादा, उन कर्ज़ों की वापसी सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर है, ठीक है, उसका जो सूबाई सूबे हैं उनका कोई ताल्लुक नहीं है उससे। लिहाजा वो जो कर्ज़ों की वापसी है उसने वफाकी हुकूमत को एक मुस्तकिल हेजान में मुब्तला किया हुआ है, जिसकी वजह से जो हमारे फाइनेंसेस हैं वो बार बार डिसरप्ट होते हैं, हमें बार बार IMF के पास जाना पड़ता है। तो लिहाजा जो भी इसमें तब्दीली होगी वो सूबों की मर्जी से होगी। मसलन एजुकेशन का लफ्ज़ क्यों आया है? एजुकेशन का लफ्ज़ इसलिए आया है कि ये जो तजर्बा था कि हर सूबे का अपना अपना नसाब होगा, ठीक है, ये कोई तजर्बा 15 सालों में कामयाब नहीं हुआ। हमें एक कौमी नसाब की जरूरत है, कम से कम एक बुनियादी नसाब तो जब PTI की गवर्नमेंट ने उस कौमी निसाब की बात की थी तो आप लोगों ने उन पे तनकीद की थी कि ये एक करिकुलम जो है इसको, तो ये तो नहीं, देखिए एक बेसिक हमें ये नहीं कि हर चीज़ वफाक कहेगा कि ये वाली किताब होगी, लेकिन चंद सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिस पर वफाक चारों सूबों में एक ही निसाब होना चाहिए। उसके अलावा देखिए हर सूबा आज़ाद है अगर वो अपने सूबे की जो मादरी ज़बानें, कोर्ट्स की बात नहीं की इसके अंदर। जी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट तो हमारी कमिटमेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 2006 से, अब तकरीबन 20 साल हो जाएंगे अगले साल, तो लिहाजा वो तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में वाज़े तौर पे उसका पूरा पैराग्राफ है। तो अगर उस पर अमल दरामद होता है तो उस पर किसी को कम से कम इन 2 जमातों को तो एतराज़ नहीं है। हैयत जो तब्दील होगी वो तो बहुत अहम सवाल होगा ना, इससे पहले ही PTI तो इसी के ऊपर एहतजाज कर रही है ना। रिफॉर्म्स का एजेंडा, रिफॉर्म्स कभी भी नहीं रुकनी चाहिए। पार्लियामान का काम है, पार्लियामानी निज़ाम के अंदर आप रिफॉर्म्स रोकें। हाँ, ये देखना पड़ेगा कि कौन सी रिफॉर्म्स नेक नीति पे मबनी है, कौन सी बद नीति पे, और पार्लियामान का इख्तियार है रिफॉर्म्स करना। और मैं समझता हूँ कि पार्लियामान ये 18वीं तरमीम PTI के दौर में, अब मैं सारे लोग बोलते थे कि 18वीं तरमीम की वजह से काम ख़राब, आपको पता है ओपनली लोग मिनिस्टर कैबिनेट के PTI के कैबिनेट मेंबर बोलते थे, आज भी बोल रहे हैं उन्होंने, बहुत सारे लोग बोल। तो मैं
मैं समझता हूँ जिन लोगों ने ये पास की वो तो फ़ख्र करते थे, हम तो आज भी फ़ख्र करते हैं कि 18वीं तरमीम पे हमें बहुत फ़ख्र है, लेकिन डिस्कशन बिल्कुल होनी चाहिए, पार्लियामान में डिबेट होनी चाहिए और पार्टियों के अंदर भी होनी चाहिए। कुछ चीज़ें हैं जो मैं समझता हूँ जो सूबे नहीं संभाल सके, जो सूबे नहीं डिलीवर कर सके, कुछ वफाक के, लेकिन ये जो मजिस्ट्रेसी वाला निज़ाम है, हम फिर वो पुराने निज़ाम में जा रहे हैं, 100 साल पीछे जा रहे हैं, दुनिया आगे जा रही है, हम पीछे जाने की फिर कोशिश कर रहे हैं। एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स लेकिन मैं ये कहूंगा, देखिए मुशावरत का मतलब ये है, डिबेट होनी चाहिए। मुशावरत का मतलब ये है कि दिस इज ओपन टू डिबेट। जहां सेपरेशन ऑफ जुडिशरी हुई, पावर्स हुई थी, जुडिशरी ने की थी, आज देखें ना जुडिशरी की फेलियर है तो सीसीडी बनानी पड़ी। क्या हो रहा है नीचे? तो ये तो फिर हर तरफ तो ये इसका मतलब है बहुत सारी चीजों पर डिबेट होनी चाहिए कि आज हमारे लोअर जुडिशरी क्या कर रही है, आज हमारे हाई कोर्ट्स क्या कर रहे हैं, कितना डिलीवर कर रहे हैं लोगों को, कितना इंसाफ दे रहे हैं। दुनिया में हम 118वें नंबर पे थे। इसको सिर्फ एक नजर से देख रही है ना खुर्रम साहब, जो बात वो उनकी तो ऐनक है बानी चेयरमैन, सिर्फ उसकी नजर से वो देखते हैं। असल इशू ये देखें ऑन द ग्राउंड, ये भी ऑन द ग्राउंड है, क्यों ना देखें, ये भी तो एक सवाल है। ये ऑन द ग्राउंड है, मैं भी ऑन द ग्राउंड हूँ। एग्जेक्टिव, हमें बहुत अच्छी बात है कि हमने अदलिया और मैजिस्ट्रेट को एग्जेक्टिव मैजिस्ट्रेट खत्म करने का कॉन्सिक्वेंस क्या हुआ। अब इससे एग्री हो सकते हैं, कुछ लोग कहेंगे बड़ी अच्छी बात है। उनको अलहदा करने का नतीजा ये निकला है कि हमारे शहरों में, कस्बों में हर चीज क्रिमिनलाइज हो गई, हर चीज पर FIR होती है। पहले एक एग्जेक्टिव मैजिस्ट्रेसी की सूरत में एक सॉर्ट ऑफ सिविलियन लॉ एनफोर्समेंट थी। तो वही होगा ना। देखिए सिस्टम बुनियादी तौर पर उसका जो ढांचा है वो आपको लगता है कि इस तरह से दुरुस्त हो जाएगा? मैं क्विकली, शायद खटक साहब आप जी, मेरा एक सवाल है छोटा सा, अगर आप मुझे अलाउ करें। जी प्लीज। सिर्फ आप इनसे पूछे कि पिछले 3 सालों में जितने FIR हुए हैं 780A के और इस 780A के अलावा पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज्यादा FIR हो रहे हैं, वरना ये काउंट कर दें। ठीक, यानी उसके बावजूद कि आप कह रहे हैं कि ये सिस्टम बदला है, सबसे ज्यादा FIR अब हो रही है। नहीं तो देखिए ना, इस सिस्टम में कभी किसी सियासी जमात ने शहीदों की यादगारों की बेहरमती भी तो नहीं की। किसी सियासी जमात ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर को आग नहीं लगाई, किसी सियासी जमात ने पेशावर में 150 जानवरों को आग नहीं लगाई, किसी सियासी जमात ने पूरे मुल्क में पुलिस की गाड़ियां जलाई नहीं, डबोई नहीं, किसी सियासी जमात ने मोलोटोव कॉकटेल्स लेके यानी तेजाब वाली बोतलें भर के पुलिस के ऊपर हमला नहीं किया, किसी सियासी जमात ने कीलों वाले डंडे लेके इससे पहले हमला किया। तो लिहाजा जितने जराइम होंगे उसके हवाले से ही FIR होंगे। क्या आप तो ये कह दें ये जराइम नहीं हुए? तो जब जराइम हुए हैं तो FIR भी होंगे। पॉलिटिकल लोगों के घरों के शीशे नहीं तोड़े, किसी भी पुलिस ने तारीख में किसी की चादर और चार दीवारियों की इज्जत पामान नहीं की, किसी भी पुलिस ने हजारों की तादाद में पॉलिटिकल वर्करों को नहीं पकड़ा। पुलिस को तो आपने बेड़ा गर्क कर दिया है। आप कौन से उसकी बात कर रहे हैं आईन और कानून की? और मैं एग्जीक्यूटिव मैजिस्ट्रेसी की बात कर रहे हैं जो सिविल क्राइम है उसके लिए। शायद भाई आपकी बात मिसाल देते हैं, 9 मई को कितना नुकसान हुआ था, पैसों में बता दें। लेकिन आपकी बात को अगर सच भी मान लीजिए, PTI का मौकफ तो आना चाहिए ना, एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेसी के ऊपर आना चाहिए, 243 के ऊपर आना चाहिए, जुडिशरी के ऊपर आना चाहिए, जो 6-7 पॉइंट कोर्ट्स के ऊपर आना चाहिए। और मेरी गुजारिश है मीडिया पर नहीं आना चाहिए, पार्लियामान में आना चाहिए। नहीं, ये तो आप दोनों जमातें कह रहे हैं पार्लियामान में, वो तो डिबेट तो मीडिया भी करेगा ना सर। क्या करनी चाहिए? जरूर करें, हम डिबेट के लिए जरूर करें, लेकिन होता आपने दावत दिया तो हम डिबेट के लिए तैयार हैं। होता ये है कि ये सिर्फ मीडिया पर डिबेट करते हैं, जहां वक्ते कयाम होता है वहां से गायब हो जाता है। खटक साहब इसके ऊपर रिस्पांस दें, फिर मैं कामरान साहब के पास भी जाऊं। क्या पार्लियामान में जाएंगे, पार्टिसिपेट करेंगे इसके अंदर आप लोग? कौन से पार्लियामान? देखिए पार्लियामान की बेतौकीरी, पार्लियामान का वकार कब मजरू होता है? जब जाली फॉर्म 47 के जरिए लोग आके उसमें आप बिठा देंगे तो पार्लियामान तो एक बिल्डिंग ही है। पार्लियामान तो तब मजबूत होता है जब उसमें आपके पास अवाम का मैंडेट हो। जब आप किसी की चुराई हुई सीटों के ऊपर आप आके उधर मखसूस नशस्तों के ऊपर खवातीन को बिठा देंगे तो वो कौन सा पार्लियामान है? उसकी क्या हैसियत रहेगी? मगर आप अभी तक उस पार्लियामान का हिस्सा है ना शायद साहब। मसला तो ये कि जब तक नहीं है पार्लियामान, ठीक बात है, मगर तकरीरें कर लें, पार्लियामान की कोई सर आप उसी डिबेटिंग क्लब का हिस्सा है ना। मसला तो ये है कि जब आप हिस्सा हैं तो आपको इस पे बात भी करना होगी।
हाँ तो हम हिस्सा है, हमें अवाम ने इलेक्ट किया है। चीफ इलेक्शन कमीशनर के ऊपर जो डेडलॉक है वो चीफ इलेक्शन कमीशनर के ऊपर है, तनख्वाहें ले रहे हैं, गाड़ियां ले रहे हैं, डिबेट नहीं कर रहे। देखिए इनके ऊपर जिम्मेदारी है, जिन लोगों ने इनको वोट दिया उनकी नुमाइंदगी की जिम्मेदारी है। ये उस नुमाइंदगी की जिम्मेदारी से अगर फरार हासिल कर रहे हैं या अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे तो फिर इनसे सवाल होना चाहिए। ये जो मर्जी इनका मौकफ है, लेकिन जिन लोगों ने ये इनका दावा है कि इनको अवाम ने इलेक्ट किया है, तो फिर उन अवाम की नुमाइंदगी कौन करेगा अगर ये नहीं करेंगे? वो तो फिर खाली हो गए ना, वो तो फिर बगैर आवाज के हो गए कि इन्होंने ऐसे लोग इलेक्ट कर दिए हैं जो उन अवाम की आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं। डाकू इन लुटेरों से हमारी जान, अब ये फिर वो डाकू लुटेरे शुरू हो जाएंगे। 20 करोड़ मेरे घर में पेंट के डब्बों से निकले हैं, कहां से निकले हैं? अवाम हमसे एक्सपेक्ट करती है, कहते हैं डाकू चोर, छोड़ दें, मैं डाकू चोर का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। डाकुओं को, लुटेरों को हम आपको 8 फरवरी को बाहर फेंक चुके थे, लेकिन अब जब आपको मुसलत कर दिया है पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट है फॉर्म 47 के जरिए, अभी हम आपका पीछा जो है नहीं छोड़ेंगे। अवाम तो हमसे यही चाहती है और वो हम कर रहे हैं। मैं बिल्कुल आपके बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर बात हो सकती है और होती रही है, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, फिर कामरान मुर्तज़ा साहब के पास जाएंगे। उनकी पार्टनाना फजल रहमान साहब का मूड क्या है, वो भी क्या ऐवान नहीं मैदान की बात कर रहे हैं, क्या वो भी अब इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में साथ होंगे नहीं होंगे, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कामरान साहब, जो सवाल है वो यही है कि एक अपॉर्चुनिटी फिर पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए है। ज़ाहिर है पिछली तरमीम में JUIF थी, शायद खटक साहब कह रहे हैं कि ज़ाहिर है PTI उसके अंदर वो मुसलसल PTI ये कहती है कि वो इसमें शामिल नहीं थे। क्या एक अपॉर्चुनिटी बनी है जिसमें कि ये सब दोबारा आप दोनों जमातों को मिल के आगे बढ़ने का मौका देती है ये अपॉर्चुनिटी? मैं इस बात का विटनेस हूँ और मेरा ख्याल है कि मैं ये नहीं कहता कि मैं झूठ नहीं बोलता, मगर मैं कोशिश करता हूँ कि झूठ ना बोलूँ। मगर मैं इस बात का विटनेस हूँ कि PTI हर चीज़ में शरीक थी और मौलाना के घर में भी शरीक थी, अपोजिशन चैम्बर से भी शरीक थी। अब ना माने कोई, ठीक है, उसको कोई और, तो मेरे पास कोई वो नहीं है। मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि नहीं आप दुरुस्त नहीं कह रहे। मैं ये भी नहीं कहता कि आप गलत कह रहे हैं, मैं उसको बड़े अच्छे अंदाज में कहता हूँ कि आप दुरुस्त नहीं कह रहे। मैं इस बात का विटनेस हूँ। बल्कि तारड़ साहब भी इस बात की विटनेस है कि उनसे बातें कुछ जो जब वो फ्लोर पे थे तो उस वक्त भी जो है ना दुरुस्त की PTI के कहने पे करवाई गई थी। एनी आओ, चले इस बात को छोड़िए, वो नहीं थे नहीं मानना तो फिर ना माने। अब ऐसा है कि मुझे नहीं पता कि अल्टीमेटली जो है ना हमारी पार्टी का मौक़िफ़ क्या होगा। मुझे मौलाना साहब का मैसेज वैसे आ गया है, फैसलाबाद में थे कि आप इस्लामाबाद में हैं तो इस्लामाबाद स्टेशन नहीं छोड़ना। कल शायद कोई मीटिंग रख ली है हमारी तरफ से और शायद और दोस्तों को भी ये मैसेज चला गया और जनरल सेक्रेटरी साहब को भी, और उनको तो शायद गया होगा। तो ये कल इसके ऊपर हम थोड़ा सा बैठेंगे, डेलिब्रेट करेंगे। मगर एक सबसे बड़ी जो उसमें जो हम हैंडीकैप है वो यही हैंडीकैप कि अभी तक डॉक्यूमेंट हमारे सामने नहीं है। हम सिर्फ हवा में बात कर रहे हैं, स्पेकुलेशंस है कि जी ऐसा है वैसा है। बिलावल का ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई चीज़ जो है ना तहरीर में है तो बिलावल साहब की है, इसके अलावा किसी के पास कोई तहरीर में नहीं है। लीक हुई हैं कुछ बातें, हम तक पहुंच गई। ज़ाहिर हम सिस्टम का हिस्सा हैं कहीं ना कहीं से, तो ये चीज़ें हम तक आई हैं और उन जो चीज़ें आई हैं उसके नोट्स लेके और फिर जो सब कुछ जो पुराना सब मटेरियल था 26th अमेंडमेंट के हवाले से वो सब कुछ कल मौलाना साहब के सामने रखेंगे और फिर देखते हैं कि फिर क्या राय बनती है पार्टी की। मेरा ख्याल है कि पार्टी की राय बन जाने दें, उसके बाद हम ज़ाती राय दें। ये ना हो कि पार्टी की राय में और हमारी राय में कोई ऐसा इख्तलाफ आए। बिल्कुल दुरुस्त बात है, बिल्कुल दुरुस्त बात है, ठीक बात है। शाहिद खटक साहब, आपकी पार्टी का क्या होगा? ज़ाहिर है आप खुद भी बहुत मुतहरिक हैं, परसों पेश की जा रही है ये तरामीम पार्लियामेंट के अंदर, डेडलाइन भी शायद एंड ऑफ नवंबर हो, बहुत कम दिन मिले इसके ऊपर। तो आपको क्या लगता है कि आपके लिए अपॉर्चुनिटी है कि गवर्नमेंट के साथ बैठ सकें, बात कर सकें इसके ऊपर? पहले तो मैं सेनेटर साहब की इस बात को बिल्कुल डिनाई करता हूँ। 26वीं आईनी तरमीम को जितना हमसे पॉसिबल था हमने रोकने की भरपूर कोशिश की, लेकिन जब दिन दहाड़े हमारे मेंबरान
ان کو اٹھایا گیا, کچھ کو خریدا گیا, کچھ کو دھمکیاں دی. اور ابھی تو میرے خیال میں 27ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کے متعلق اس لیے بھی کچھ میں نہیں کہہ سکتا کیونکہ ابھی تک ہمیں ٹیلی فون کالز نہیں آئی. 26ویں آئینی ترمیم کے ٹائم جب ہمیں کالز آنا شروع ہو گئی کہیں سے, تو پھر ہمیں اندازہ ہو گیا کہ جی اب یہ ترمیم جو ہے یہ پاس کرنا چاہتے ہیں. اور اس وقت تو بیسیکلی اس وقت کی چیف جسٹس کو روکنے کے لیے انہوں نے جلدی کی, اور اس 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں جو عدلیہ مفلوج ہوئی, جو عدلیہ کا وقار جو ہے وہ مجروح ہوا, جس طریقے سے عدلیہ کو بے توقیر کیا گیا, اور اس کی گواہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز, اسی طرح پشاور ہائی کورٹ کے ان غیرت مند ججز, اور لاہور ہائی کورٹ کے جو ججز تھے, انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو لیٹرز لکھے کہ ہمیں آزادانہ طور پہ کوئی فیصلے نہیں کرنے دیے جا رہے ہیں, عدلیہ جو ہے وہ مفلوج ہے. اور ابھی بھی 2 مہینے پہلے یا 1.5 مہینے پہلے آپ نے ججز دیکھے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو تھے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ میں جا کے گئے اور ایک طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. اور رہی بات 27ویں آئینی ترمیم کی, تو میں تو بڑا سیدھا سادہ فارمولہ دے رہا ان کو کہ بادشاہ قائم کر لو, جو دل چاہے جس طریقے سے جائے آپ کرتے جائیں, کیونکہ اس ملک میں نہ آئین ہے, نہ اس ملک میں جمہوریت ہے, نہ اس ملک میں کوئی کسی کی سنوائی ہو رہی ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. اگر میرا کوئی کیس ہو ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں یا لاہور ہائی کورٹ میں, تو آپ پہلے سے یہ پریڈکٹ کر سکتی ہے کہ مجھے کوئی انصاف نہیں ملے گا. تو اگر عدلیہ اس حد تک پہنچ گئی ہے تو 27ویں ترمیم یہ لے آئیں. اچھا شاہد صاحب, ایک اور امپورٹنٹ سوال جو میں آپ کو پوچھنا چاہ رہی ہوں, ایک تو یہ امینڈمنٹس آ رہی ہے, دوسری طرف سے آپ لوگوں کی جانب سے ایک تحریک کا بھی اعلان کیا جا رہا ہے, اور وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نومبر میں ہی ہوگی. تو یہ بھی کوئی سب چیزیں ایک ساتھ ایک کوئی انسیڈنس ہے کہ سب مل کے آگے بڑھ رہی ہیں؟ تحریک جو ہے وہ ہماری جاری ہے مختلف ڈسٹرکٹس میں. کبھی ہم جلسے کرتے ہیں, کبھی ہم جلوس کرتے ہیں, اور ہمارا پروٹیسٹ جو ہے وہ ہر فورم پہ, ہر لیول پہ جاری ہے. اور عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی ڈائریکشنز آتی ہے, ان کی کوئی میجر کال آتی ہے, تو جیسا ہمارا لیڈر کہے گا, جو ان کا حکم ہوگا, جو ان کا آرڈر ہوگا, ہم پابند ہیں, ہم اس کو فالو کریں گے. اور ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کو, ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو, ان کے بانجے حسان نیازی کو, اور ہمارے جو اسیرین ہے اس وقت پنجاب میں, تو ان کے لیے ہماری یہی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کسی بھی پروٹیسٹ کے ذریعے, دیکھیں مہذب معاشروں میں پروٹیسٹ کی بڑی امپورٹنس ہوتی ہے, لیکن بدقسمتی سے آپ نے دیکھا کہ مریدکی میں جو ہوا, مریدکی کا جو واقعہ ہوا جس میں عام لوگوں کو گولیاں ماری گئی. اور سب سے جو تعجب کی بات تھی مریدکے میں, جو ابھی منسٹر فار اسٹیٹ ہے, اس کی سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم نے لاوارث لاشوں کو دفن کیا. تو نہ انہوں نے تعداد بتائی کہ کتنے لاوارث لاشوں کو انہوں نے دفن کیا, کتنے لوگ اس میں مارے گئے, اس کے اوپر آپ رسپونڈ کریں. اسی طرح 26 نومبر کو لاسٹ ایئر ہمارے لوگوں مگر ابھی یہ دونوں چیزیں جو شاہد صاحب کہہ رہے ہیں, تحریک چل رہی ہے, نومبر میں اسلام آباد بھی آ سکتے ہیں. پہلے میں ان کا پوائنٹ ایڈریس کرنا چاہتا ہوں کہ جنہیں پارلیمان میں سب سے بڑی جماعت ہونے کا دعویٰ ہے وہ بادشاہت نہیں ہے, کہ جو ممبران اندروں کے ذہن بند ہیں کہ جب تک بانی چیئرمین نہیں کہیں گے تو ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. ہم یہ جو اپنی آئینی ذمہ داریاں ہیں, آپ کو جو بھی ہو تحفظات ہوں پارلیمان کے اوپر, لیکن جن لوگوں نے منتخب کر کے بھیجا ان کی آواز کس نے اٹھانی؟ میں نے تو نہیں اٹھانی نا, میں ان کا نمائندہ نہیں ہوں. جن کے آپ نمائندے ہیں, آپ کا فرض ہے کہ جب اس طرح کی لیجسلیشنز آئیں, جس طرح کی 26ویں آئینی ترمیم آئی تھی, اب 26ویں آئینی ترمیم جمہوریت کی ایک مثال ہے, آپ اس کو جتنا مرضی کرٹیسائز کریں, لیکن کامران مرتضیٰ صاحب شاہد ہیں کہ جو اس کا پہلا مسودہ تھا اور اس کا جو آخری مسودہ تھا, اس میں کتنی ریڈیکل تبدیلی آئی تھی. کیوں آئی تھی؟ کیونکہ سیاسی جماعتوں سے مشاورت کی گئی تھی. اس کے اندر جو پہلی چیز ڈیمانڈ تھی حکومت کی, اس سے کتنا نیچے حکومت آئی جب ہم نے اس کو پاس کروایا. تو لہذا یہی جمہوری ہے جب آپ مشاورت کرتے ہیں. اور یہ بات اس کا کوئی تعلق بار کونسلز کے انتخابات کے ساتھ ہے؟ ابھی کہا ہے شاہد خٹک صاحب نے کہ وہاں پہ بھی بہت سارے لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جیتے ہیں پنجاب کے اندر. ان کا خیال ہو سکتا ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ ایک جب لیجسلیشن ان رائٹنگ آ جاتی ہے تو تمام ممبران کا فرض ہے کہ ایک دفعہ اس کے اوپر اپنی رائے دیں. جماعتوں کا فرض ہے اس کے اوپر رائے دیں. آپ ڈس ایگری کرتے ہیں, لیکن یہ جو ہے کہ آپ نے دماغ بند کر دیا. نومبر ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ گرم ہونے والا ہے. اگر پی ٹی آئی وہاں سے نکل آئی, وہاں سے احتجاج کی کال آ گئی, تو پھر آپ کے خیال میں میری ان سے استدعا ہے کہ اگر یہ پرامن رہ کر احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو پورے ملک میں کریں,
ان کے آخری 2 احتجاج 9 مئی 2023 اور 26 نومبر 2024 خونی ثابت ہوئے تھے، شہداء کی بے حرمتی ثابت ہوئے تھے، سرکاری جماعتوں کی آگ ثابت ہوئے تھے، جانوروں کی آگ ثابت ہوئے تھے. تو لہٰذا اگر یہ پرامن طریقے سے احتجاج کرنا چاہتے ہیں، احتجاج کی ضرورت کیوں ہے جب ان کی پارلیمان میں بھرپور نمائندگی موجود ہے؟ وہ آواز کیوں نہیں اٹھاتے اپنے اس ایشو کے لیے جہاں جہاں بھی ان کو اعتراض ہے؟ ہمیں یہ پتا ہے کہ ان کی طرف سے کوئی اعتراض نہیں آنا. انہوں نے کہا جی ہم بائیک آؤٹ کرتے ہیں، ہم بھاگتے ہیں، ہم ختم، مانتے نہیں ہیں کسی چیز کو. اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ آپ کے پاس تو کمفرٹیبل میجورٹی دونوں کے پاس ہے کہ وہ مشاورت کا مقصد ہی یہ ہے. کل بلاول صاحب کو جانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ بھی اس کے اندر امینڈمنٹ پروپوز کر سکتے ہیں. انہوں نے تو صاف ان کی جو ٹون ہے وہ تو یہ کہ ابھی سی سی بیٹھے گی اور اس کے بعد فیصلہ وہ اس میں امینڈمنٹ پروپوز کر سکتے ہیں. تو ابھی اس نے راؤنڈ آف ہونا ہے جو بھی پروپوزل ہے، تو راؤنڈ آف ہو کے سامنے آئے گا، ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں. اچھا اب یہ چند صاحب یہ نومبر کو ذرا آپ بتائیے کہ پی ٹی آئی اگر احتجاج کی کال دیتی ہے، عمران خان صاحب کے لیے ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھل سکتی ہے. آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا سیاسی جماعتیں آپس میں انگیجمنٹ کریں. سیاسی جماعتیں تو انگیجمنٹ کر ہی نہیں رہی ایک دوسرے کے ساتھ. دیکھیں اس وقت سب سے بڑی اپوزیشن تو پی ٹی آئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں حکومت اور پی ٹی آئی کو پہلے بھی آپ کے پروگرام میں تو کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ انگیج کرنا چاہیے، پی ٹی آئی کو بھی کرنا چاہیے. انہوں نے صوبہ ایک چلانا ہے، صوبے کے پوائنٹ آف ویو سے انگیج کریں. وہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ایف آئی آرز ہو رہی ہیں، یہ ہو رہی ہیں، وہ بات چیت سے معاملات سارے حل ہو سکتے ہیں. لیکن اگر سیاسی لوگ آپس میں بات چیت نہیں کریں گے تو پھر ہم ایک دفعہ بیٹھ کے ٹی وی پہ لڑتے ہی رہیں گے اور باتیں کرتے رہیں گے. اس سے آگے کچھ نہیں ہوگا. پارلیمان کے اندر دیکھیں، پارلیمان کی ملاقات نہیں ہو پا رہی ہے. کل کی لسٹ بھی میں نے دیکھی ہے کہ سہیل آفریدی صاحب کا نام ہی اس میں چلے گا. وہ تو ہونی چاہیے، وہ تو ہونی چاہیے جی، وہ تو ملاقات تو ہونی چاہیے، اس میں تو کوئی شک نہیں. صاحب یہ اس میں بھی اس حق میں ہوں کہ ملاقات ہونی چاہیے. تو سب اس کے حق میں، پھر مخالف کون ہے اس حق میں کہ وہ ایک وہ سی ایم ہے، وہ بار بار آتا ہے، اس کا لیڈر ہے. پھر شاید پنجاب میں آپ لوگ نہیں ملتے تھے، شاید پنجاب حکومت نہ کرنے دے رہی ہو، یہی ہو سکتا ہے. اچھا پنجاب حکومت میں اتنا آپ کو لگتا ہے کہ پاور ہے کہ وہ ہم اس کے ذمہ لگا. بات یہ ہے کہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہیں. کیا ملاقاتیں نہیں ہو رہی ہیں؟ ان کے وکلاء کی بھی ہو رہی ہیں، ان کے خاندان کی بھی ہو رہی ہیں، اور لوگوں کی بھی ہو رہی ہیں. لیکن چونکہ یہ ایک پوائنٹ بنانا ہے، مجھے تو یہ خوشی ہے کہ انہوں نے اپنی آئینی ذمہ داری کو دیکھتے ہوئے، مجھے بڑی خوشی ہے کہ سہیل آفریدی صاحب نے اپنی کابینہ سے حلف لے لیا ہے. اب بالآخر چاہے 16 دن لگے، 18 دن لگے، خیبر پختونخوا میں ایک آئینی حکومت قائم ہو گئی ہے. لہذا اس کے جو عوام تھے ان کے لیے اب حکومت ایک موجود ہے. درست بات ہے. شاہد صاحب یور ٹیک. میں چند صاحب جو ہے وہ تھوڑے سے پاکستان پیپل پارٹی میں نرم مزاج کے بھی ہیں اور جمہوری بھی ہیں، کیونکہ ہمارے پارٹی میں میں ان کی بڑی عزت بھی کرتا ہوں. اس حوالے سے ان کا بڑا اصولی موقف رہتا ہے ایشوز کے اوپر. لیکن چند صاحب جب ہم مذاکرات کر رہے تھے پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ، جب پارلیمان کے اندر ہی ایک کمیٹی بنی، تو جب ہم نے ان سے گفتگو کی تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، جو چیزیں آپ کے ساتھ ٹیبل کے اوپر ڈسکس ہوئی ہیں، تو مین سٹیک ہولڈر جو ہے وہ ہمارا لیڈر ہے عمران خان صاحب. تو ہم جا کے ان سے مشاورت کرتے ہیں، ان کے سامنے یہ چیزیں رکھتے ہیں ٹیبل کے اوپر جو کمیٹی بنی تھی ہماری طرف سے. تو ان کی کل اوقات یہ تھی کہ ایک ملاقات نہیں کرا سکتے تھے. دیکھیں جس طرح پاکستان پیپل پارٹی میں آپ کوئی فیصلہ بلاول کمانڈر سے ملاقات کے لیے بانی پیچھے پرمیشن نہیں چاہیے، وہ ہو جائے گی، وہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو ہے وہ کابینہ بنانے کے لیے پرمیشن چاہیے. مریم نواز کی اجازت کے بغیر آپ کوئی فیصلہ نہیں لے سکتے. اسی طرح عمران خان صاحب جو ہے وہ ہمارے پارٹی کی سربراہ ہیں. ہم نے جو بھی چیز کرنی ہوتی ہے ان سے مشاورت کرنی ہوتی ہے. اچھا یہاں سے یہ پوائنٹ آیا کہ یہ بادشاہت نہیں ہے، کمانڈر سے ملاقات کے لیے اجازت نہیں چاہیے. یہ بادشاہت نہیں ہے، باقی ہر چیز بادشاہت ہے. جی شاہد صاحب، کور کمانڈر اگر چیف منسٹر سیکریٹریٹ آتا ہے، اور چیف سیکریٹریٹ جو ہے وہ تو ایک سرکاری دفتر ہے، تو کور کمانڈر اگر ہم بھی تو یہی درخواست کر رہے ہیں کہ جب آپ نے چیف منسٹری کا حلف اٹھایا ہے تو 4.5 کروڑ پاکستانیوں کی صحت کی، تعلیم کی، امن کی ذمہ داری آپ کے پاس آئی ہے، اس ذمہ داری کو عذرائے کرم پہچانا. جی اچھا میں چند صاحب وے فارورڈ اسی ترمیم میں سے نکل سکتے ہیں. دیکھیں وے فارورڈ میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے پاس بھی بڑی اپرچونٹی آئی ہے. 27 امینڈمنٹ کے اوپر پارلیمان کے اندر حکومت کے ساتھ اور اتحادی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں اور محمود صاحب کو استعمال کریں، مولانا صاحب کو استعمال کریں اور ان سے بیٹھ کے بات کریں. اور جب بات چیت سیاستدان آپس میں کریں گے، یقیناً نہ کوئی ایسی امینڈمنٹ بھی ہوگی جس سے پارلیمان کے اوپر حملہ تصور ہوگا یا صوبوں کے اوپر حملہ تصور ہوگا. اگر آپ بائیکاٹ کرتے ہیں، آپ لڑائی کی طرف رہتے ہیں، تو پھر آپ بھی اتنے ذمہ دار ہیں جتنا کوئی اور ذمہ دار ہوگا. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ آپ سب لوگوں کا. ناظرین، بات چیت اور خاص کر کے
अगर कोई तरमीम आ रही है तो जब तक वो कंसेंसस उसके अंदर नहीं आता, ज़ाहिर है कि उसके ऊपर इसी तरह शोर होता रहेगा जैसे 26 अमेंडमेंट के बाद हुआ था। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि पार्लियामान के अंदर इस पे बात हो कि ऐसा होगा क्या, हुकूमत सबको साथ लेके चलेगी। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।